9-10 मुहर्रम के दिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये तस्बीह पढ़ी। जिस घर ये तस्बीह पढ़ी जाएगी उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसी सूरत के बारे में बताने जा रहा हूँ जो मेरे इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने शहादत के बाद जब आपके सरे अनवर को दमिश्क के बाजारों में फिराया जा रहा था, 3 दिन तक आपके सरे अनवर को नेज़े की नोक पर दमिश्क के बाजारों में फिराया गया। और मेरे इमाम ने जो उस वक्त जब आपका सरे अनवर नेज़े पर था उस वक्त भी आपकी जुबान अनवर से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज आ रही थी। तो उस वक्त मेरे इमाम आली मकाम ने कुरान की जिस सूरत की तिलावत की, आज मैं उसके बारे में बताऊंगा। और ये सूरत 9 और 10 मुहर्रम के दिन जिस घर में पढ़ी जाएगी उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। उस घर में पूरा साल रिज़्क की कमी नहीं आती, कभी फाका नहीं आता, तमाम बीमारियां उस घर से खत्म हो जाती हैं। वो बड़े किस्मत वाले होते हैं जो ये सूरत 9-10 मुहर्रमुल हराम के दिन अपने घर में पढ़ते हैं या बच्चों से पढ़वा लेते हैं। बहुत ही आसान सा अमल है, बड़ा आसान सा तरीका है। जो शख्स चाहता है कि पूरा साल हर गम से मेरी हिफाजत हो जाए, हर परेशानी से मेरी हिफाजत हो जाए, हर दुख से मेरी हिफाजत हो जाए, हर आने वाली मुश्किल मेरे लिए आसान हो जाए, मेरे घर से रिज़्क का फाका, रिज़्क की तंगी हमेशा के लिए खत्म हो जाए, उस शख्स को चाहिए ये सूरत पढ़ने का एहतमाम अपने घर में जरूर कर लें। अगर आप अपने घर में रहते हैं तो घर में ये सूरत पढ़ लें। किसी और जगह रहते हैं तो तसव्वुर करके अपने घर का या उसी जगह बैठकर अपने घर में ये सूरत पढ़ने के बाद तसव्वुर में फूंक मार दें। इंशाअल्लाह इस अमल की इतनी तासीर है, इतनी ताकत है, क्योंकि ये ऐसी सूरत है जिसके बारे में इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो खुद फरमाते हैं कि जो शख्स ये सूरत पढ़ता है अल्लाह ताला उसको तमाम फितनों से महफूज फरमा लेता है। और सबसे बड़ा फितना जो है वो दज्जाल का फितना है। और आप फरमाते हैं अल्लाह ताला उसको दज्जाल के फितने से महफूज फरमा लेता है। ये सूरत ऐसी है कि अगर कोई बंदा इसको पढ़ लेता है तो कर्ज की अदायगी में आसानी हो जाती है। अल्लाह ताला इस सूरत के पढ़ने वाले की ऐसी गैबी मदद फरमाता है, क्योंकि ये सूरत उसके पढ़ने वाले और जिसने अपना करबला की सरजमीन पर सब कुछ, तन मन धन सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिया था, उन्होंने ये सूरत नेज़े पर चढ़कर भी पढ़ी थी। इसलिए ये सूरत इतनी प्यारी है कि मुफस्सिर और सूफिया फरमाते हैं कि जो बंदा ये सूरत पढ़ता है अल्लाह ताला हमेशा की मोहताजी से उसको महफूज फरमा लेता है। अगर वो मकरूज हो तो कर्जे की अदायगी में आसानी हो जाती है। अगर उसके दुश्मन बहुत ज्यादा हो तो अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाता है। हमेशा इमाम हुसैन की जगह, हमेशा इमाम हुसैन की तरह हर मैदान में उस बंदे को फतह नसीब होती है और उसी तरह हमेशा के लिए गुर्बत का खात्मा हो जाता है, जालिम से हमेशा के लिए निजात मिल जाती है। अगर कोई औरत हामला है, हमल के साथ है, उसके पेट में बच्चा है तो उसकी हिफाजत के लिए ये बहुत मौसर सूरत है। और एक बुजुर्ग का कौल तो यहाँ तक है, अगर कोई बंदा मस्जिद में बैठकर खलूस नियत के साथ इस सूरत को पढ़े, उसके बाद एक सजदा करे, सजदा रेज होकर अल्लाह के हजूर अपनी किसी भी हाजत के लिए, खासकर रिज्क से खलासी के लिए दुआ करें, तो अगले ही दिन उसके कर्जे का इंतजाम हो जाता है। और हर सूरत में एक जुमा से दूसरा जुमा नहीं गुजरता, एक से दूसरा हफ्ता नहीं गुजरता, मतलब 8 दिन नहीं गुजरते, अल्लाह ताला उसकी हर मुश्किल को आसान फरमा देता है। और इसी तरह जो शख्स मुहर्रमुल हराम की 9 और 10 तारीख को पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस बंदे की हर मुश्किल को आसान फरमा दे। और मैं आपको बता रहा था कि इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की तिलावत किसी हाल में ना छोड़ना और रब की बारगाह में सजदा किसी हाल में ना छोड़ना। जान जाती है तो चली जाए, सब कुछ कुर्बान करना पड़ जाए, लेकिन ईमान को ना जाने देना, कुरान को ना जाने देना। कुरान के साथ, नमाज के साथ, सजदों के साथ अपनी पेशानियों को हमेशा तर रखना, कुरान की तिलावत से अपनी जुबान को हमेशा तर रखना। दुनिया में भी इज्जत मिलेगी, कल कयामत के दिन भी इज्जत मिलेगी। इसलिए नाज़रीन, बड़े अहम दिन हैं, बड़ी सुहानी घड़ियां हैं। आप भी अपने घरों के अंदर जरूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज का भी एहतमाम करें और साथ ही इस सूरत का पढ़ने का भी जरूर एहतमाम करें। मैं आपको बता दूं, बहुत निहायत कीमती अमल और कीमती बातें आपको बता रहा हूं, और इन बातों को और इस अमल को जरूर मुकम्मल सुनकर समझ कर कीजिएगा। इंशाअल्लाह आपकी नस्लें आबाद हो जाएंगी, आपका मुकद्दर संवर जाएगा, आपकी जिंदगी संवर जाएगी, आपके हालात बदल जाएंगे। क्योंकि ये 2 दिन बड़े अहम दिन होते हैं। इसमें यौम आशूरा का दिन भी है और वैसे भी ये मुहर्रमुल हराम जो है ये जुमातुल मुबारक और हफ्ते के दिन आ रहा है।
9-10 جو ہے وہ جمعہ اور ہفتہ کی آ رہی ہے، تو آپ جمعۃ المبارک کے دن اس سورت کو پڑھنے کا اہتمام کریں، ہفتہ کے دن بھی اس سورت کو پڑھنے کا اہتمام کریں۔ ہر سال اس عمل کو کسی چیز پر لکھ کے محفوظ کر لیں اور آگے اپنے دوست احباب تک بھی ضرور پہنچائیں۔ جو اس وقت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں، ان تک بھی یہ پیغام اور یہ سورت ضرور پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس سورت کو پڑھ کر اپنے مقدر سنوار سکیں، اپنی مشکلوں کو آسان کر سکیں، اپنی حاجتیں اللہ کی بارگاہ سے پوری کروا سکیں، کیونکہ امام عالی مقام کی شہادت تاریخ کے اندر ایسی شہادت ہے کہ اس جیسی شہادت نہ اس سے پہلے ہوئی اور نہ قیامت تک کوئی اور شہادت ہو سکتی ہے، کیونکہ امام عالی مقام کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ جب حضرت امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش ہوئی، آپ کی ولادت ہوئی، تو ساتھ ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی شہادت کے بارے میں آگاہ فرما دیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جبرائیل امین نے مجھے ابھی ابھی اطلاع دی ہے کہ میرا فرزند سر زمین فرات میں شہید کیا جائے گا۔ میں نے جبرائیل سے کہا کہ اس کے مقتل کی مٹی لا دکھاؤ، پس وہ مٹی لائے، پھر وہ مٹی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی اور فرمایا کہ جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرے بیٹے کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ اس مٹی کو شیشی میں ڈال لیا۔ جب امام عالی مقام ارض کربلا میں شہید ہوئے تو وہ مٹی مدینہ پاک میں خون بن گئی تھی، اور جب میں نے وہ مٹی دیکھی تو مجھے پتا چل گیا کہ آج امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ تو اس طرح سے وہ فرماتی ہیں کہ دوپہر کا وقت تھا، میں اپنے گھر میں سوئی ہوئی تھی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام میرے خواب میں آئے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک گرد آلود تھا۔ میں نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس حال میں کیسے آنا ہوا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے کہ میرے بیٹے امام حسین کو کربلا کی سرزمین پر شہید کر دیا گیا ہے۔ بڑی دردناک یہ شہادت ہوئی اور امام عالی مقام نے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اللہ کے راستے میں قربان کیا، اور امام عالی مقام کے سر مبارک کو 3 دن تک دمشق کے بازاروں میں گھمایا گیا، اور یہاں تک کہ آپ کے سر مبارک کی شان یہ ہے کہ خدا کی قسم جب آپ کے سر مبارک کو 3 دن تک دمشق کے بازاروں میں گھمایا گیا تو اس وقت آپ کے بارے میں ایک راوی کہتے ہیں کہ میں نے حسین کے سر کو نیزے پر چڑھے ہوئے دیکھا، اور اس وقت دمشق میں تھا، سر مبارک کے سامنے ایک آدمی یہ سورت پڑھ رہا تھا، اور جب اللہ تعالیٰ کا ارشاد آیا، کیا تو نے نہ جانا کہ بے شک اصحاب کہف اور رقیم ہماری نشانیوں میں سے ایک عجوبہ تھے، اس آیت پر وہ پہنچتا ہے تو بلا شبہ امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک سے آواز آتی ہے اور قرآن کی آواز آتی ہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اصحاب کہف کے بارے میں، کہنے والوں میرا قتل کیا جانا اور میرے سر کا نیزے پر اٹھایا جانا یہ اس سے بھی زیادہ عجیب تر ہے، اور امام حسین کا قتل کیا جانا، آپ کے سر انور کو تن سے جدا کر کے نیزے پر چڑھا کر دمشق کے بازاروں میں پھرایا جانا یہ اصحاب کہف کے واقعے سے بھی کئی عجیب تر ہے۔ اس لیے ناظرین، جو لوگ بھی یہ سورت کہف اپنے گھر میں پڑھنے کا اہتمام کریں گے، جو طریقہ ابھی میں آپ کو بتانے والا ہوں اس طریقے کے مطابق انشاءاللہ تعالی جو کچھ بتایا ہے پیچھے میں نے، انشاءاللہ رب کائنات ضرور صدقہ حسین کا، صدقہ شہدائے کربلا ان کو خالی دامن نہیں بھیجے گا، ان کی جھولیاں آج بھر دے گا۔ اس لیے ناظرین، کئی عرصہ گزر گیا، آج بھی میرے امام حسین کا نام زندہ ہے، تا قیامت زندہ رہے گا۔ سب دوست احباب ایک بار کمنٹ میں یہ ضرور لکھیے گا، حسین زندہ باد ہے، حسین زندہ باد ہے، یزید مردہ باد ہے، یزید مردہ باد ہے۔ جو امام عالی مقام سے محبت کرنے والے ہیں وہ ضرور یہ الفاظ لکھیں گے اور اپنی محبت کا ثبوت دیں گے۔ ناظرین، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے 9 اور 10 محرم الحرام کے دن یہ سورت کہف آپ نے کتنی بار پڑھنی ہے، کس طرح پڑھنی ہے۔ آپ اپنے گھر میں سب لوگ مل کر بھی پڑھ سکتے ہیں اور ایک شخص بھی پڑھ سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے یہ بھی مکمل سمجھیے گا۔ اگر کچھ نیاز کا اہتمام ہو جائے، کچھ چیز کا انتظام ہو جائے، لنگر کا انتظام ہو جائے تو فابہہ، اگر نہیں تو آپ ویسے بھی اس کو صرف 1 گلاس پانی کے اوپر بھی پڑھ کر اپنے سب گھر والوں، بیوی بچوں کو پلا دیں۔ اگر آپ گھر میں نہیں تو آپ تصور میں گھر کے اوپر بھی دم کر دیں اور بچوں کے اوپر بھی دم کر دیں۔